आइए आज हम तख्ती नंबर 3 हरकत का मजीद आगे का लेसन पढ़ेंगे। जैसे कि पिछली क्लास में हमने हरकत को पढ़ा था, जैसे फतहा, दम्मा, कसरा के अलग अलग असबाब को अलग अलग तरीके से पढ़ा था। जैसे सिर्फ फतहा वाला सबक पढ़े तो फिर सिर्फ कसरा वाला, सिर्फ या फिर दम्मा वाला। तो अब हम वो पूरों को कंबाइन करके देखेंगे। कंबाइन करने से मुराद हम उसको कंबाइन करके पढ़ेंगे। जैसे हमजा जबर अ, हमजा जेर ई, हमजा पेश उ। जैसे हमने क्या सीखा था, हरकत किसे कहते हैं? दम्मा फतहा कसरा को हरकत कहते हैं। दम्मा फतहा ये वाला, जेर पेश जबर ये हरकत कहलाता है, हरकत कहलाता है। तो जबर जेर पेश यानी दम्मा फतहा कसरा को हरकत कहते हैं। जिस भी हर्फ पर हरकत हो वो मुतहर्रिक हर्फ कहलाता है। मुतहर्रिक हर्फ यानी कोई भी हर्फ जिसके ऊपर हरकत आ जाए, दम्मा फतहा कसरा, सुकून को जज़म छोड़कर। तो हरकत के बारे में हमने क्या पढ़ा था? हरकत को जल्द पढ़े, थोड़ा भी ना कीजिए। तो इसे हम जल्द अदा करेंगे। अ ई उ ब बी बू, ब ज़बर ब ज़ेर बी, ब पेश बू, ब बी बू, अ ई उ ब बी बू, त ती तू, स सी सू, ज जी जू, ह ही हू, खो खी खो, खो। ये जो ब्लू कलर में है, स्काई ब्लू कलर में, ये हरफे मुस्तालिया है जिनके अंदर सिफतें मुस्तालिया पाई जाती है। यानी मुस्तालिया यानी ऐसे हुरूफ जिनको हर हाल में मोटा पढ़ा जाता है। सिफत इस्तिला के जो 7 हुरूफ थे, सिफत इस्तिला के हुरूफ में से ये 7 हुरूफ है जिनको हर हाल में मोटा पढ़ा जाता है। यानी इनके ऊपर जब भी दम्मा फतहा कसरा या सुकून जो भी आ जाए, इनको हर हाल में मोटा पढ़ेंगे। जैसे खो खी खो, द दी दू, व री रू, रो री रू, रो रू। रॉ के लिए क्या है? जैसे हुर्फ मुस्तालिया का क्या था, इनको कसरा भी आए तब भी मोटा पढ़ रहे थे, लेकिन रॉ जिस पर कसरा आए तो इसको बारीक पढ़ेंगे। दम्मा दम्मा या फतहा की सूरत में इसको रॉ को हम मोटा पढ़ रहे, लेकिन कसरा की सूरत में हम रॉ को बारीक पढ़ेंगे। रॉ के अपने और मजीद फायदे, जैसे रॉ को पढ़ने के 2 तरीके हैं, एक मोटा और एक बारीक। मोटे के फिर 5 फायदे हैं, बारीक के 4 फायदे हैं, वो कवायद में हम सीखेंगे इंशाल्लाह। तो यहाँ पर हम इतना तो जान लिए कि रॉ के नीचे कसरा आए तो रॉ को बारीक पढ़ेंगे, और रॉ पर फतहा या दम्मा आ जाए तो रॉ को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। लेकिन हरफ मुस्तालिया वाले तमाम हुरूफ पर कसरा आए तब भी हम इन्हें खुई मोटा ही पढ़ेंगे, लेकिन रॉ को हम बारीक पढ़ रहे। जैसे रॉ री री रो, ज जी जू, स सी सू, श शी शू, सो सी सू, सीन सो। दोनों में सीटी की सी आवाज आना। ब दी बू, तो ती तू, वो वी वो, आ ई उ, वो री वो, फ फी फू, को ती पू। ये हरफे मुस्तालिया है जिन पर कसरा आने पर भी हम पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। क की कु, ल ली लू, म मी मु, न नी नु, व वी वु, ह ही हु, ह। ध्यान दीजिए, ह, ये ह और ये ह एक जैसा ना हो। ह ये हलक के दरमियानी हिस्से से, और ये ह हलक के निचले हिस्से से। ह ही हु, अ ई उ, अ और अक्सर आइन को हमजा पर की जगह से निकालते हैं, यानी आइन हलक के दरमियानी हिस्से से आता है तो हम अक्सर आइन को हमजा में बदल देते हैं, यानी हलक के दरमियानी से निकालने के बजाय आवाज हलक के निचले हिस्से से निकालते हैं, जिसकी वजह से आइन हमजा में बदल जाता है। जब आइन हमजा में बदल जाता है तो उसके माना भी बदल जाते हैं, जो लहने जली कहलाता है। य ये यू, ह ही हु, अ ई उ, य ये यू। حميدة حميدة، خطيفة خطيفة، ح زبر ح، ميم زير مي، حمي، دال زبر دا، حميدة، خا زبر خا،
طا زير طي خطي فا زبر فا خطيفة ميم زبر ما لام زير لي مالي كاف زير كي مالكي تا زبر تا زا زي زي تزي دا زيدي تزيدي تزيدي تا زبر تا جيم زي جي تجي دال پیش دو تجیدو تجیدو دمہ فتحہ کسرہ تینوں کو ملا کر ہم ایک ساتھ پڑھ رہے ہیں حمیدہ خطیفہ مالکی تزیدی تجیدو یا زبر یا لام زیلی یلی جیم پیر جو یلی جو یلی جو قاف پیش قو تا زیر تی قتی لام زبر لا قتیلا قتیلا سین پیش سو ہم حلقے نچلے حصے سے حمزہ زیر ای سو ای لام زبر لا سئیلا قاف پیش قو رو زیر ری رو کے نیچے کسرہ ہے اس لیے اس کو باریک پڑھ رہے ہیں ٹھیک ہے رو پر بول رہے ہیں لیکن جب کسرات پر داخل ہو گیا تو اس کو ہم ری باریک کر رہے ہیں روئی ایسے نہیں کہہ رہے اوری حمزہ زبر ا اوری ا قاف زبر قو میم زبر ما قوما رو زیر ری قمری قمری سوری قمری ری باریک قمری کی کاف زیر کی با زبر با کی با رو پیش رو کی برو ح پیش حو شین زیر شی حوشی رو یہاں پر دیکھیں رو پر فتحہ آیا تو اب اس کو ہم موٹا پڑھیں گے رو زبر رو رو حوشی رو حوشی رو حمیدہ خطیفہ خطی خو اور پا دونوں کو موٹا خطیفہ ملکی تزیدی تجیدو یلیجو قتیلا قتیلا سئیلا سئیلا قریئ قریئ قاف صفت استعلا اس لیے قاف کو موٹا پڑھیں گے قمری قمری ری موٹا نہیں باریک قمری قمری کیبرو کیبرو یہاں رو کو موٹا پڑھیں گے یہاں پر بھی رو کو موٹا حشیرو حشیرو ٹھیک ہے اور باقی سارے لائٹ لیٹر سے لائٹ پڑھے جانے والے جن کو ہم نے ہند کے صفات میں پڑھا تھا نا ہم نے یہ جتنے بھی حروف ہے باقی لائٹ لیٹر سے لائٹ پڑھے جانے والے جن کو ہم فلیٹ منہ سے ادا کریں گے